नाजरीन, ख्वारिज़म शाही सल्तनत वस्त एशियाई यानी कि सेंट्रल एशिया, ईरान और मौजूदा ईरान की सुन्नी मुस्लिम बादशाहत थी, जो पहले सल्जोकी सल्तनत के मातहत थी, जो कि 11वीं सदी में आज़ाद हुई, जो 1220 ईस्वी में मंगोलों की जारहियत तक कायम रही। नाजरीन, आपको बताते चलें कि ये मुसलमानों की वाहिद आखिरी ऐसी सल्तनत थी जिसने मंगोलों का डटकर मुकाबला किया। जिस वक्त ख्वारिज़म खानदान उभरा तो उस वक्त खिलाफत अब्बासिया का भी इक़्तिदार ज़वाल के आखिरी किनारे पर था। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि ख्वारिज़मियों को ख्वारिज़मी क्यों कहते हैं और ख्वारिज़मियों ने सुल्तान अहमद संजर से बगावत करके इतनी बड़ी सल्तनत की बुनियाद कैसे रखी। तो इन तमाम सवालात के जवाबात से पहले आप सभी से गुजारिश है कि हमारे चैनल ट्वीट मैक्स को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो नाजरीन, अब बात करते हैं ख्वारिज़मियों के जद्दे अमजद की। 1077 ईस्वी में सूबे की गवर्नरी ख्वारिज़म शाही खानदान के जद्दे आला अनुश्तगीन के नाम हुई, जो सल्जोकी सल्तनत का गुलाम था। अनुश्तगीन गैर मामूली जहानत और काबिलियत का मालिक था, इसलिए सल्जोकी सुल्तान उसे अजीज समझते थे। उसका एक बेटा कुतुबुद्दीन मोहम्मद अव्वल भी इन्हीं सलाहियतों का हामिल था। उसकी तालीम और तरबियत सल्जोकी उम्रा के दरमियान हुई थी, इसलिए सल्जोकियों ने उसे एक सूबे की हुकूमत सुपुर्द कर दी, जहां वो निहायत मेहनत से अपने फराइज सर अंजाम देता था। अनुश्तगीन की वफात के बाद कुतुबुद्दीन मोहम्मद को उसकी काबिलियत की बुनियाद पर बाप की जगह दे दी गई, जिसने अपनी कारगुजारी और वफादारी से सुल्तान अहमद संजर के मिजाज में बड़ा असर और रसूख हासिल किया। नाज़रीन, कुतुबुद्दीन मोहम्मद की वफात के बाद अतंसर बिन मोहम्मद उसका जानशीन बना, जिसने सूबा ख्वारिज़म में हुकूमत की बुनियाद रखी। अतंसर का लक़ब ख्वारिज़म था, जिसकी बुनियाद पर यह ख्वारिज़म शाही सल्तनत कहलाने लगी। तो नाज़रीन, अब बात करते हैं अतंसर शाह यानी ख्वारिज़म शाह की, जिन्होंने सुल्तान अहमद संजर के दिल में अपनी जगह तो बना ही ली थी, लेकिन बाद में ऐसा क्या हुआ कि सुल्तान अहमद संजर से उसे जंग करनी पड़ी और वो जंग में शिकस्त खा गया। तो नाज़रीन, हुआ कुछ यूं कि ख्वारिज़म शाह ने अपने बाप की जगह लेकर कई दफा सिपा सालारी के फराइज अंजाम दिए। उसकी काबिलियत से सुल्तान अहमद संजर सल्जोकी इतना मुतासिर हुआ कि उसे हर वक्त अपने पास रखते और उसे सिपा सालार आजम बना देते, और उसका शुमार अहम दरबारियों में भी होता था। और ऐसे में कई हासिद पैदा हो गए और उन्होंने सुल्तान संजर से उसके ताल्लुकात कशीदा कर दिए, जिस पर ख्वारिज़म शाह ने अपनी खुद मुख्तार हुकूमत कायम कर ली। इन इख्लाफात की वजह से सुल्तान अहमद संजर और ख्वारिज़म शाह के दरमियान जंग लड़ी गई, जिसमें ख्वारिज़म शाह को शिकस्त का सामना करना पड़ा और उसका बेटा और कई दीगर लोग मारे गए। नाज़रीन, सुल्तान अहमद संजर ने ख्वारिज़म पर कब्जा करके गयासुद्दीन गौरी के सुपुर्द कर दिया, लेकिन गयासुद्दीन अहले ख्वारिज़म को खुश ना कर सका, इसलिए उन्हें ख्वारिज़म शाह यानी अतंसर को वापस बुलाकर शहर उसके हवाले कर दिया। तो नाज़रीन, इस तरह अतंसर यानी ख्वारिज़म शाह ख्वारिज़म का मुस्तकिल हुक्मरान बन गया। मुस्तकिल हुकूमत हासिल करने के बाद उसने बादशाह खता की पुष्ट पनाही में खुरासान, मरू और नीशापुर भी हासिल कर लिया। तंसर ने सूबे में कत्लो गारत शुरू कर दी और मुसलमानों को बहुत ही परेशानी का सामना करना पड़ा। इस सिलसिले में सल्जोकी तुर्कों का एक गुरु तरकान गजल उनसे अलहदा हो गया और सुल्तान अहमद संजर से खुरासान छीन लिया गया। ऐसे में सल्जोकी सल्तनत में इंतशार फैल गया और इसकी तमाम कुव्वत का खात्मा हो गया, और उसी दौरान 551 हिजरी में ख्वारिज़म शाह का इंतकाल हो गया। नाज़रीन, अतंसर यानी ख्वारिज़म शाह के इंतकाल के बाद उसका बेटा अरसलान तख्त नशी हुआ। उसने अपने भाई से दुश्मनी की और सुल्तान अहमद संजर की अताअत और फर्मा बरदारी का इजहार किया, जिस पर सुल्तान अहमद संजर ने उसे ख्वारिज़म की हुकूमत दे दी। इसके बाद सुल्तान अहमद संजर के मुखालिफ तरकान खता से जंग की, मगर कामयाबी नसीब ना हो सकी और उसके कुछ अरसे बाद अरसलान का भी इंतकाल हो गया।
تو ناظرین ارسلان کے بعد اس کا بیٹا محمود خوارزمی تخت پر بیٹھ گیا اور وہ ابھی بہت ہی چھوٹا تھا، اس لیے اس کی ماں اس کی طرف سے حکومت کرنے لگی۔ مگر ارسلان کے بڑے بیٹے علاء الدین ترکش کو یہ بات ناگوار گزری کہ اس کے ہوتے ہوئے چھوٹا بھائی حکومت کرے۔ ایسے میں اس نے بادشاہ خطا سے معافی مانگی اور بادشاہ خطا بھی خوارزم کی لالچ میں فوج لے کر محمود کے مقابلے کے لیے نکل کھڑا ہوا، اور اس مقابلے کے بعد محمود کی ماں گرفتار ہوئی، لیکن ترکان خطا نے علاء الدین کے ساتھ کوئی وفاداری نہ کی اور اس کے خلاف فوج کشی کر ڈالی۔ ایسے میں علاء الدین قلعے میں بند ہو گیا اور بادشاہ خطا کو نقصان اٹھانا پڑا۔ علاء الدین نے نیشا پور پر فوج کشی کی، اہل نیشا پور نے اس کے خلاف مقابلہ کیا، اور ایسے میں علاء الدین کا محاصرہ ناکام ہو گیا اور وہ خوارزم واپس آ گیا۔ علاء الدین نے نیشا پور پر دوبارہ قبضہ جما لیا۔ اس کے بعد علاء الدین کا اپنے بھائی سلطان شاہ سے جھگڑا ہو گیا، جو کہ اقتدار حاصل کرنے کی لالچ میں تھا۔ علاء الدین نے آخری سلجوقی سلطان تغر الفالس کو قتل کر دیا اور علاء الدین نے سلطان شاہ کو نکال دیا اور سلطان شاہ مرو چلا گیا۔ علاء الدین کا زیادہ وقت مخالفین سے جنگ میں ان کو قابو کرنے میں گزر گیا، اس میں شامل باہمی خانہ جنگی بھی تھی، اور وہ غوری اور سلجوقی عمرہ سے بھی برسر پیکار رہا۔ ناظرین علاء الدین کے بعد قطب الدین محمد تخت نشین ہوا اور اپنا لقب علاء الدین ثانی رکھ دیا۔ تخت نشینی کے بعد اپنے بھائی علی شاہ کو اصفہان میں طلب کیا اور خراسان کی حکومت اسے سونپ دی، جس میں اس کے جانے کے بعد نیشا پور میں ہندو خان بن ملک شاہ حکومت کرتا رہا، اور اس کے علاء الدین کے خاندان سے کئی سالوں سے مخالفت چلی آ رہی تھی، جس کی وجہ سے ہندو خان نے خراسان پر حملہ کر دیا۔ علاء الدین ثانی نے جعفر ترکش کے ماتحت فوج روانہ کر دی، اور ایسے میں ہندو خان بھاگ گیا اور غیاث الدین کے علاقے میں پناہ لے لی، جہاں اس کی بڑی آہ بھگت تھی۔ جعفر ترکش نے مرو میں داخل ہو کر ہندو خان کے اہل خانہ کو خوارزم روانہ کر دیا۔ تو ناظرین یاد رہے کہ محمد بن ترکش ثانی کے تعلقات غوری خاندان سے بھی کشیدہ چلتے آ رہے تھے، جس کی وجہ سے کافی فوج کشی بھی ہوئی اور جنگ کے نتائج بھی بہتر نہ ہو سکے، لیکن اس سے بڑھ کر منگولوں کے حملے بہت ہی زیادہ خطرناک ثابت ہوئے۔ محمد بن ترکش نے اپنے دور میں غزنوی پر قبضہ جما لیا اور ہمدان و جبل کے تمام علاقوں پر قابض ہوا۔ ناظرین منگولوں سے بھی اس کی جنگ جاری رہی۔ خوارزمیوں کا شیر جلال الدین خوارزمی مسلمانوں کا آخری بادشاہ، جس نے چنگیز خان کی راتوں کی نیندیں حرام کر دیں، جو سینٹرل ایشیا سے منگولوں کو مارتے مارتے افغانستان پہنچا، اور افغانستان کے بعد دریائے سندھ کے کنارے چنگیز خان سے اس کی لڑائی ہوئی۔ تو ناظرین جلال الدین خوارزمی کی شاندار اور زبردست تاریخی معلومات آپ کو اس کے پارٹ 2 میں دیکھنے کو ملے گی۔ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک اور ہمارے چینل ٹویٹ میکس کو سبسکرائب ضرور کر لیں، اور ساتھ ہی موجود بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ ہم ایسی معلوماتی ویڈیوز آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔